मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। और एक बार फिर से मैं खुदा का कलाम लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। स्वयं बाइबल मुकद्दस की तरफ बढ़ते हैं। बाइबल मुकद्दस में से हमारे लिए आज की तिलावत पैदाइश की किताब दूसरा बाब और उसकी 15वीं आयत से है। कलाम मुकद्दस को गौर से सुनिएगा। लिखा है, और खुदा ने आदम को लेकर बाग अदन में रखा कि उसकी बागबानी और निगहबानी करे। और खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा कि तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेकी और बद के पहचान के दरख्त का कभी न खाना, क्योंकि जिस रोज तूने उसमें से खाया तू मरा। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत। आमीन। अजीजों, कलाम मुकद्दस का आज का हिस्सा जो हमने सुना है, आज हम पैदाइश दूसरे बाब में हैं। इससे पहले हमने पहले बाब के ऊपर बात की थी कि किस तरह खुदा ने इब्तदाई 6 रोज में दुनिया को बनाया, आसमान और जमीन और उसके कुल लश्कर को बनाया, और उसने हर चीज का जोड़ा जोड़ा तख्लीक किया, लेकिन आदम अकेला था। अब हर चीज के रहने का भी खुदा ने इंतजाम किया। मछलियां पानी में हैं और जानवर जो है कुछ घरों में आज हम देखते हैं, कुछ जंगलों में रहते हैं, परिंदे वो दरख्तों पर अपने घोंसले बनाते हैं। पर आदम के रहने के लिए खुदा ने कलाम मुकद्दस कहता है कि अदन में एक बाग लगाया, और इस बाग में दरख्त लगाए, फलों के दरख्त लगाए जो दिखने में खुशनुमा हो, जिनका फल खाकर इंसान को तकवीयत मिले, और खुदा ने उसके रहने और खाने दोनों का इंतजाम किया। हमें यहाँ पर एक चीज को जो खास है वो जहन में रखनी है, जो 15वीं आयत से हमने सुना है। लिखा है कि खुदा ने आदम को लेकर बाग अदन में रखा, और ताकि इसकी बागबानी और निगहबानी करे। ये खुदा की तरफ से मिलने वाली इंसान को पहली जिम्मेदारी थी। जब खुदा ने आदम को बनाया तो पहली जिम्मेदारी उसके कंधों पर यह रखी कि इस बाग की बागबानी भी तूने करनी है और निगहबानी भी तूने करनी है। निगहबान आपको पता है वॉचमैन, और बागबान जो गार्डनर होता है, जो बाग की देखभाल करता है। और आगे हम जब बढ़ते हैं तो लिखा है, और खुदा ने आदम को हुक्म दिया। ये किसी भी इंसान को मिलने वाला खुदा की तरफ से पहला हुक्म था। आज बाइबल मुकद्दस पूरी हमारे हाथ में है, ये खुदा के हुक्मों से भरी पड़ी है। लेकिन जब से खुदा ने हुक्म देने का, अपना कानून देने का आगाज किया, वो यहाँ से है कि खुदा ने अपना पहला हुक्म आदम को दिया, और वो हुक्म ये था कि ये बाग जिसकी खूबसूरती देखने लायक है, जिसके फल खाने लायक हैं, ये जहां पर मैंने तुझे रखा है, जहां पर मेरी हजूरी रहती है, तो इस दरख्त के हर दरख्त का फल तू खा सकता है, बेरोक टोक, तुझ पर कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन जो दरख्त नेको बद की पहचान का है, उसका फल कभी ना खाना। यानी कि इस दरख्त का जो फल है वो हमेशा के लिए बैन कर दिया गया, कभी ना खाना, क्योंकि जिस रोज तूने खाया तू मरा। अब कलाम मुकद्दस में जब हम मजीद आगे बढ़ते हैं तो लिखा है कि चूंकि हर चीज का जोड़ा था, लेकिन आदम अकेला था, और खुदा ने फैसला लिया। खुदा ने आदम के लिए यह सोचा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं है, मैं उसके लिए भी एक मददगार उसी की मानद बनाऊंगा। हुआ क्या? कलाम कहता है कि खुदा तमाम दस्ती जानवरों को, परिंदों को उसके पास लाया। किस लिए? ताकि उनके नाम रखे। यहाँ पर एक और पॉइंट आपको ज़हन में रखना है कि दुनिया में जितने भी जानवर हमें नजर आते हैं, परिंदे हैं, इन सब के नाम आदम ने रखे हैं। ये शर्फ भी खुदा ने आदम को दिया, और आदम को अशरफुल मखलूकात होने का दर्जा हासिल है। पर कलाम कहता है कि आदम के लिए कोई मददगार उसकी मानद नहीं निकला। अब खुदा ने क्या किया? अब खुदा उसी की मानद, उसके लिए एक मददगार बनाने जा रहा था, जो उसके जैसा दिखे, जो उसके जैसा सोचे, जो उसके जैसा बोले, जो उसकी जैसी फिक्र करे, मोहब्बत करे, और जो उसी की तरह खुदा की हजूरी में रह सके, खुदा के कानून की पासदारी कर सके। यहाँ पर लिखा है खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी। यहाँ पर मेरे अजीजों मैं आपको
ایک اور خاص پوائنٹ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ وہ بے ہوشی کا عمل ہے جو آج کسی بھی آپریشن کے وقت کیا جاتا ہے۔ خدا نے لکھا ہے کہ آدم پر گہری نیند بھیجی، اس سے بے ہوش کیا لکھا ہے، وہ سو گیا، یعنی کہ بے ہوشی کے اس عالم میں چلا گیا، اور لکھا اس نے اس کی پسلیوں میں سے ایک کو نکالا۔ یہ پہلا آپریشن ہے جو خدا نے خود کیا ہے۔ ایسے نہیں ہم کہتے کہ وہ ڈاکٹروں کا ڈاکٹر ہے، وہ حکیموں کا حکیم ہے۔ اس نے پہلے باب میں جڑی بوٹیوں کا انتظام کیا جس سے آج ہم میڈیسن بنا کر کھاتے ہیں، اور یہاں پر اس نے آدم کو بے ہوش کیا ہے، اور اس کے بعد اس کا ایک آپریشن کیا، اس کی پسلیوں میں سے ایک پسلی کو نکالا ہے، اس کی جگہ گوشت بنا ہے، اور اس پسلی سے ایک عورت کو بنایا ہے۔ یہ اس کی مدد کے لیے بنائی گئی، اور یہاں پر ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ دل کی طرف سے ایک پسلی کو لیا گیا ہے، نہ عورت پاؤں سے لی گئی کہ وہ انسان کے پاؤں کے نیچے روندی جائے، نہ وہ سر کی طرف سے لی گئی کہ عورتیں سر پر چڑھ کر راج کریں، وہ دل کے پاس سے لی گئی ہے، وہ اس کی مددگاری کے لیے ہے، وہ اس کی شریک حیات ہے۔ اس کے لیے ہم الگ سے ایک ویڈیو ضرور بنائیں گے جس میں ہم میاں بیوی کے تعلق کو ظاہر کریں گے، اس میں پھر پوری تفصیل کے ساتھ آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ میاں بیوی کا آپس میں رشتہ کیا ہے، کس طرح سے خدا نے عورت کو تخلیق کی بنایا اس ہڈی کے ذریعہ سے، اور ان سارے معاملات کو۔ لیکن یہاں پر چونکہ مختصر بیان ہے، اس لیے یہاں پر میں اس بات کو یہیں پر چھوڑے دیتا ہوں، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس میں لکھا ہے اس واسطے مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا، اور وہ دونوں ایک تن ہوں گے۔ یہ بھی ایک الگ ٹاپک ہے، اس کے اوپر بھی ضرور ہم بات کریں گے، ان کا ایک تن ہونا اور ان کا اپنے مرد کا اپنے والدین کو چھوڑنا۔ اکثر لوگ اس کا غلط مطلب لے لیتے ہیں، لیکن بائبل کیا کہتی ہے ہم ضرور اس کے لیے ایک الگ ویڈیو بنائیں گے۔ آخری آیت دوسرے باب کی کہتی ہے، اور آدم اور اس کی بیوی دونوں ننگے تھے اور شرماتے نہ تھے۔ یہ بھی آیت آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، کیونکہ تیسرے چیپٹر میں جا کر ہم اس کے بارے میں بھی ضرور سیکھیں گے کہ وہ شرماتے کیوں نہیں تھے اور کیا وجہ ہے۔ میرے عزیزو، مختصر اس کا یہ ہے جو ہم نے سیکھا ہے کہ 6 دن میں خدا نے سارے اپنی جتنی بھی چیزیں اس نے بنانے کی جو پروجیکٹ تھا اس کو مکمل کیا۔ 7ویں دن اس نے آرام کیا، 7ویں دن کو اس نے برکت دی، آدم کو لے کر اس نے عدن میں رکھا، اس میں جو درخت لگائے گئے وہ دکھنے میں خوشنما ہیں، جو اچھے لگتے ہیں، جو کھانے کے لیے ٹھیک ہیں، اور آدم کے لیے خدا نے ایک مددگار کا انتظام کیا جو اسی کی طرح کا ہے۔ اور پھر یہاں پر ہمیں پہلا حکم خدا کا ملتا ہے، پہلی ذمہ داری جو انسان کو دی گئی وہ ملتی ہے، اور پہلا یہاں پر ہمیں بے ہوشی کا انسیزیا کا جو معاملہ ہے وہ نظر آتا ہے، پہلا آپریشن جو خدا کی طرف سے کیا گیا وہ نظر آتا ہے، اور آدم کے بعد پہلا انسان جو اس کے لیے دنیا میں بنایا گیا وہ نظر آتا ہے۔ خدا آپ سب کو بڑی برکت دے، ضرور اس ویڈیو کو پورا سنیں اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچائیں۔ اور میں ایک اور بات یہاں پر کہنا چاہوں گا کہ جب آپ ویڈیو کو سنتے ہیں تو ضرور اپنے پاس ایک پین اور کاپی رکھا کریں تاکہ جو چیزیں ہمارے لیے نئی ہوں وہ اپنے پاس نوٹ کر سکیں۔ خدا آپ سب کو بڑی برکت۔